प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास 3AB। प्यारे बच्चों, हमारे जो पिछली वीडियो का सबक था सूरतुल बकरा आयत नंबर 104 था 109। हमारा जो अगला सबक शुरू हो रहा है सूरतुल बकरा आयत नंबर 109 से लेकर आयत नंबर 112 तक। तो आइए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अक़ीमुस सलाता व आतुज़ ज़कात वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله